अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है आप जहाँ रहें खुश रहें। आज मैं आपको बताऊँगा मीम से शुरू होने वाले नाम का लकी नंबर। मीम से शुरू होने वाले नाम का लकी नंबर क्या है, बुर्ज क्या है, सितारा कौन सा ठीक रहेगा, रंग कौन सा ठीक रहेगा, आंसर कौन सा है, आंसर मसलन मिजाज, जवाहर, नगीना कौन सा ठीक है, दिन कौन सा ठीक है, लकी नंबर और बीमारियां, कौन सी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा शख्सी वक़ार कैसा होना चाहिए, माली पोजीशन क्या है, अजीज़ो अकारब इब्तदाई तलीम नज़दीकी सफ़र कैसा रहेगा, और इसके अलावा घर, ख़ानदान और प्रॉपर्टी के बारे में सब बताऊंगा। विरासत, मुश्तरका माली मामलात और कर्ज़ा। इसके अलावा माइशत, कैरियर, रोज़गार, तरक्की के बारे में, दोस्त, अहबाब, ख्वाहिशात, कारोबारी फ़वाइद, बैरून मुल्क क़याम, इमिग्रेशन, खुफिया साजिशें, और आखिर पर सदका क्या होगा और विर्द ख़ास क्या होगा। ये सब मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए सुर्ख रंग के बटन को क्लिक करें और उसके साथ बने हुए बेल आइकॉन को भी दबा दें। इससे आपको हमारी हर नई वीडियो की अपडेट मिल जाएगी और आप हमारी वीडियो को देख सकेंगे। और लाइक शेयर वीडियो को ज़रूर करें ताकि दूसरों का फ़ायदा हो सके और आपका सदका जारी रहे। और आप लोग हमारी रहनुमाई के लिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा ताकि हमें पता चल सके आपको हमारी वीडियो कितनी अच्छी लगी और आप क्या चाहते हैं, और मैं आपकी नेक और अच्छी ख्वाहिश के मुताबिक पूरा उतरने की पूरी कोशिश करूँगा। सबसे पहले शख्सी वक़ार। आप एक अमन पसंद और मिलनसार शख्सियत के हामिल फ़र्द हैं और एक बादशाह की तरह सबसे ज़्यादा ख्याल अपनी इज़्ज़त तौक़ीर का रखते हैं। 1 जनवरी ता 19 फरवरी आपका सितारा वबाल जैसी कैफियत में होने से आपको मुश्किल सूरत हाल का सामना हो सकता है। आपका शख्सी वक़ार मुतासर हो सकता है। 21 जून ता 23 जुलाई को आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा हो रहा है, मगर आपके ख़िलाफ़ खुफिया साजिशें भी अरूज पर होंगी और आपकी खुद अतमादी और वक़ार में इजाफ़ा होगा। 23 सितंबर ता 23 अक्टूबर एक बार फिर अजीज़ो कारब से ताल्लुकात कशीदा हो सकते हैं। अपनी समाजी सरगर्मियों को महदूद करें और गुफ्तगू में एहतियात से काम लें। बाकी अरसा इंशाल्लाह बेहतर गुजरेगा। और अब माली पोजीशन। आपको कानून कुदरत के तहत कशाइश और बंदिश दोनों तरह की सूरत हाल का सामना रहेगा। 10 फरवरी ता 17 अप्रैल, 6 ता 21 मई, 14 सितंबर ता 3 अक्टूबर, 9 ता 29 दिसंबर का अरसा आपके लिए मुश्किल साबित होगा। बिलखसूस फरवरी ता अप्रैल आपको ख़ास एहतियात से काम लेना होगा। बेहतर होगा आप इन अयाम को मद्देनज़र रखते हुए पेशबंदी कर लें। आपके माल से मंसूबा सितारा एक तेज़ रफ्तार सितारा है और चंद ही दिन में सूरत हाल को बदल कर रख देगा। ख़ास एहतियात करें। 17 अप्रैल तक 5 मई, 21 मई तक 5 जून, 29 अगस्त तक 13 सितंबर, 3 अक्टूबर तक 8 दिसंबर साल के वो दौरानिए हैं जब परवरदिगार के फजल से आपके माली मसाइल का हल मुमकिन होगा और आपकी माली पोजीशन मुस्तहिक हो सकेगी। और अब अज़ीज़ो अकारब इब्तदाई तलीम नज़दीकी सफ़र। आपको अपने समाजी तल्लुकात बिलखसूस बहन भाइयों से बहुत ही एहतियात से निभाने होंगे। 7 जनवरी ता 27 मार्च, 20 अप्रैल ता 5 मई, 21 अगस्त ता 14 सितंबर, 8 अक्टूबर ता 9 नवंबर आपके तल्लुकात कशीदा हो सकते हैं।
اور آپ احتیاط کریں۔ اور اب گھر خاندان پراپرٹی حالات قدرے بہتر ہوں گے۔ 14 فروری تا 2 جولائی، 4 اکتوبر تا 19 نومبر یہ دورانیہ بہتر رہے گا، جب آپ کو احتیاط کرنا ہوگی۔ باقی دورانیہ میں گھر کی تبدیلی اور پراپرٹی کی خرید و فروخت جیسے کام مناسب رہیں گے۔ وراثت، مشترکہ مالی معاملات اور قرضہ 11 اگست کے بعد حالات انشاءاللہ بہتر ہوں گے۔ اب آپ کے وراثتی معاملات حل ہو سکیں گے۔ قرضہ کے خواہش مند افراد کے لیے قرضہ کا حصول ممکن ہوگا۔ اور اب روحانیت، بیرون ملک، حج زیارت، اعلیٰ تعلیم 1 تا 14 فروری، 2 جولائی تا 4 اگست، 19 نومبر تا آخر تک آپ کے بیرون ملک سفر، ویزا اپلائی، اعلیٰ تعلیم مدارج کے حصول اور روحانی اور دینی معاملات کے حوالہ سے یہ ایسا بہترین رہے گا۔ اور 16 مئی تا 2 جولائی بالخصوص اور اس کے بعد 14 اکتوبر تا 19 نومبر حالات قطعی موافق نہ ہوں گے۔ ان ایام میں سفر یا ویزا اپلائی کرنے سے گریز کریں، ورنہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے افراد کو بھی مشکلات پیش آ سکتی ہے، حتیٰ کہ آپ کا تعلیمی سلسلہ منقطع ہو سکتا ہے۔ اپنے روحانی معاملات میں جذباتیت اور جلد بازی سے گریز کریں۔ اور اب معیشت، کیریئر، روزگار، ترقی کے بارے میں 7 جنوری تا 27 مارچ، 20 اپریل تا 15 مئی، 21 اگست تا 14 ستمبر، 8 اکتوبر تا 26 نومبر کسی بھی بڑے یا اہم فیصلے سے گریز کریں۔ ملازم پیشہ افراد کو تنزلی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ بتائے گئے عرصے کے علاوہ تمام عرصہ انشاءاللہ موافق رہے گا۔ اور اب دوست احباب، خواہشات، کاروباری فوائد 10 فروری تا 17 اپریل، 6 تا 21 مئی، 14 ستمبر تا 13 اکتوبر، 9 تا 29 دسمبر کا دورانیہ موافق نہ ہوگا۔ آپ پر لازم ہوگا کہ ان ایام میں اپنی خواہشات کی تکمیل میں جلد بازی نہ کریں۔ دوست احباب سے بحث تکرار سوائے نقصان کے کچھ نہ دے گی۔ آپ کے کاروباری معاملات میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی۔ یہ دورانیہ محتاط روی سے گزاریں۔ اور اب آخر پہ بیرون ملک قیام، امیگریشن، خفیہ سازشیں 21 جون تا 23 جولائی کے علاوہ کوئی بھی وقت امیگریشن کے لیے اپلائی کرنے کے لیے موافق نہ ہوگا۔ اور اب صدقہ، ہر ہفتہ کو 800 گرام کالے ماش یا کسی بھی کالی چیز کا صدقہ کسی مستحق کو دیں یا قبرستان میں ڈال دیں۔ اور ورد خاص، روزانہ ایک تسبیح یا عزیزوں کا ورد کرنا ہے، اس سے زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ اور اب برج کے بارے میں، برج اسد، ستارہ شمس، رنگ گولڈن، عنصر آتشی، جواہر ہیرا، دن اتوار، لکی نمبر 1، بیماریاں، ہائی بلڈ پریشر، ریڑھ کی ہڈی کی تکلیف،
اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔